लाइबा वाज माय पार्टनर इन द शो. लाइबा के साथ बहुत अच्छा था रिलेशन शो की हद तक. ठीक है. ठीक है. एक कंट्रोवर्सी है बहुत ज़्यादा, और जो कि चल भी रही है आजकल कि ही लेफ्ट लाइबा दिस एंड दैट ये वो. तो वो थोड़ा सा मैं ऑडियंस को क्लियर करूँ कि आई हैव नेवर बीन इन रिलेशनशिप विद एनीवन, ओके. ना शो से पहले ना शो के बाद. ठीक है. ये चीज़ मैं पहले आपको क्लियर कर रहा हूँ पहले से. अब दूसरा जो लाइबा ने कहा कि मैं कमिटेड हूँ ये वो ऐसी कोई बात नहीं है. मैं किसी के साथ कोई कमिटेड नहीं हूँ. ठीक है. ना लाइबा के साथ था ना किसी के साथ था पहले ना हूँ. ठीक है. तो दूसरी बात लाइबा की जो फीलिंग्स की बात हो तो डेफिनेटली यार देखो आप की फीलिंग्स हर किसी की फीलिंग्स हैं. ठीक है. आई रिस्पेक्ट दैट फीलिंग्स कि उसको अटैचमेंट थी सब कुछ था, लेकिन बाद में वो हमारा एक म्यूचुअल एक रियल लाइफ में भी ऐसा होता है ना, म्यूचुअल एक डिसीजन होता है कि यार मैं एज अ पार्टनर आपके साथ इन रियल लाइफ नहीं चलता. एज अ फ्रेंड आई एम, एज अ मेंटोर आई एम देयर फॉर यू. बट ये शादी का डिसीजन यू नो इट्स नॉट अ कप ऑफ टी. कि मैंने कहा यार मैंने वहाँ 17-18 दिन गुजार लिए, 20 दिन गुजार लिए, 1 महीना गुजार लिया, तो मैं अब लाइबा के साथ एक रिलेशन में हूँ, लाइबा के साथ शादी करूँगा, ऐसा नहीं है. मैं ऑडियंस को भी बताना चाहता हूँ कि सबको लग रहा है ही चीटेड, ये डिफरेंट पर्सनैलिटी थी, इसने भी चीट कर दिया लाइबा ये वो. ऐसा नहीं है. मेरी कोई कमिटमेंट नहीं थी लाइबा से कि हम जाके ये होगा या मैं रिलेशन में रहूँगा, यूँ होगा वो होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है. ठीक है. और बहुत अच्छे से मैंने उनको समझाया इस बात पे, बट वो अपना अपना डिसीजन सबका, मतलब वो उनको नहीं समझ आ रही चीज़ें, और एक कंट्रोवर्सी बन गई. उन्होंने कहा नहीं लेटर आई केम टू नो ही वाज कमिटेड टू समवन ये वो. तो ऐसा नहीं है. मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ, ऑडियंस को फिर बता रहा हूँ, मैं किसी के साथ नहीं था कभी. ये बात उनको क्यों ऐसा लग रहा है कि आप किसी के साथ कमिटेड हैं? कुछ ऐसा हुआ है या अपनी तरफ से ये पॉइंट आया है? यार उनको ऐसा लग रहा है क्योंकि उनको लग रहा है कि मेरी हाँ ना या हाँ ना करने की क्या वजह है, मैं क्यों उनको यस नहीं कर रहा उनके रिलेशन में. आपको फिर आफ्टर शो उम्मीद जाहिर की है कि लेट्स या अच्छा सही है, ठीक है. तो उसी पे मैंने उनको कहा कि यार फ्रॉम माय साइड इट्स नॉट वर्किंग. ठीक है. और ये होना भी नहीं चाहिए. ठीक है. क्योंकि ये अब किसी के साथ आपको पता है आप उस चीज़ को लिंगर ऑन ना करो, क्योंकि मैं तो ऐसी पर्सनैलिटी नहीं हूँ कि एक झूठे वादे और ये वो. क्योंकि लाइबा आपने देखा होगा शो में भी जो है ना वो एक उसने एक अपना घर ही बना लिया था उसको, और शी वॉज इंजॉइंग राइट. उसको मज़ा बहुत आ रहा था रिलेशन में. मुझे भी बहुत अच्छा लगा उसके साथ, नो डाउट. मैंने कहा ना मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ लाइबा की अभी भी, नो हेट. बट उसको अभी अपनी उसको ये देखना है कि रियल लाइफ बहुत डिफरेंट है. हमें रियल लाइफ में टाइम नहीं होता. आप अपने घर वालों को कितना ही टाइम देते हैं रियल लाइफ में, आप भी बिजी होंगे, आप भी बिजी हैं. ठीक है. तो ऐसा नहीं है कि मैं एक दिन पूरा या 24 घंटे एक ही लाइबा के पास ही रहूँगा रियल लाइफ में भी या उसके साथ ही हूँ. ऐसा नहीं है. सबकी अपनी मसरूफियत है, सब बिजी हैं अपनी लाइफ में. और दूसरी बात ये कि मैंने कोशिश की समझाने की उसको, और पर्सनैलिटी पे जो मैं कर सका वो चेंज किया. और आगे वाले एपिसोड में सबको नज़र आएगा ऑडियंस को कि वो जो एक बात लोग कह रहे हैं कि ऑरा क्रिएट कर दिया और ये बोल नहीं पा रही, बहुत पॉजिटिव हो गई थी लाइबा. लाइबा कम बोलती थी और सोच समझ के बोलती थी. पहले तो लाइबा इज़ लाइक कुछ भी बोल देना, और गलत चीज़ को भी डिफेंड करती थी लाइबा. वो मैंने इसको पर्सनली समझाया है कि आपको किसका जवाब कैसे देना है, कब देना है और कैसे देना है. शी इज़ मैच्योर है ना. मैंने ये चीज़ नोट की कि वो जवाब जब भी कोई बात होती है ना तो रैशनल जवाब देती है, कि नेगेटिव भी और पॉजिटिव दोनों लेके चलती है. यस, ये चीज़ मैंने नोटिस की है, जो पहले नहीं था अब मैं नोटिस कर रहा हूँ. थोड़ा सा उसका जो एक्सेंट था ना यू नो आंसर करने का विद द एक्शंस, वो ऐसा होता था सामने वाला इट्स लाइक बहुत एग्रेसिव या बहुत पॉइंट करके बात कर रही है, लाइक दिस लिसन टू मी. तो वो सामने वाले को सबसे पहले ट्रिगर करता था कि यार ये क्या होता है, व्हाई यू टॉकिंग मी लाइक दिस, ये यूं. हालांकि उसके लिए नॉर्मल, उसने देखे ना, मैंने कहा ना अनइंटेंशनली हो रहा होता है ना उसका. सेल्फ एनालिसिस जो है ना वो हर किसी की अपनी अपनी लाइफ है राइट. तो पार्टनर का मतलब भी ये होता है कि अगर वो देख सकता है तो मैं उसको बताऊंगा उसकी गलतियाँ, कि आपने अगर मेरे से भी ऐसे बात करोगी तो मैं तब भी तो मैं ये प्रॉब्लम ये जो इस तरह करके बात कर लेना यूँ कर लेना, उसके लिए नॉर्मल था वो अपनी जगह. आपने ये एनालिसिस आपने किया होगा कि क्यों वो पास्ट रिलेशन नहीं चल पाए, तो आपको कुछ कमियां पता चली होगी जिसकी वजह से, और आपने क्या उनको बताई कि यार ये मसला लग रहा है तुम्हारा. बिल्कुल बताइए वो क्या कमियां थी. उसी पे तो मैंने कहा ना जो चेंज आया उसकी पर्सनैलिटी, वही मैंने बताया कि आप गिविंग है बहुत,
اس کی نظر میں یہ تھا کہ کسی بھی ریلیشن میں آپ کو 100% ہونا ہوتا ہے. بٹ میں نے اس کو کہا 100% ہونا ہے, بٹ اٹس ناٹ ارلی, ٹو ارلی. آپ پہلے تو اس بندے کو دیکھیں گی کہ اس کی نیچر کیا ہے, وہ انٹرسٹ لے رہا ہے نہیں لے رہا, کیونکہ ایک لڑکی کو پتہ چل جاتا ہے لڑکے کا کہ یہ کیا کرنے آیا یہاں. ایسا ہی ہے. اگر پہلے دن ہی میں کسی لڑکی کے ساتھ اتنا ایزی ہو جاؤں کہ اتنا کلوز ہو جاؤں اس کو ان ایزی کر دوں, بینگ اے گرل یا بینگ اے بوائے, وہ پہلے دن پہلے گھنٹے میں اتنا ایزی اگر میں کر دوں گا تو آپ کی ویلیو کبھی کریٹ نہیں ہوگی. ان ریئل لائف بھی ایسا ہی ہے کہ وہ تو بولیں گے یہ تو آلریڈی یہ تو ایزی ایکسیس. دیکھیں ایزی ایکسیس ویسے بھی آپ ایزی ایکسیس بن رہے ہو نا. اب بعد میں وہ لگا لے گا یار نہیں سمجھ ہی نہیں آ رہی مجھے, کیونکہ یہ تو اتنی گیونگ ہے, یہ تو مجھے چھوڑ ہی نہیں رہی ہے, اور اتنی ایزی ہو کے آ کے بیٹھ گئی میرے پاس کہ بس آپ سے بڑی اچھی وائب آ رہی ہے, بٹر فلائز, یو آر ویری گڈ. لیکن میر حمزہ سے کیوں نہیں ہو پائی؟ میر حمزہ بھی تو مجھے لگ رہا تھا کہ وہ بھی ریڈی تھا کہ چلو یار جو ملے شروع. لائبہ کے ساتھ تو ہو جانا چاہیے تھا ان کا ایک لنک. وہ کیا لگتا ہے آپ کو؟ یار دونوں طرف سے میرے خیال میں لائبہ کو بھی سمجھ نہیں آیا میر حمزہ. اوکے. اور نا میر حمزہ کی باری میں مسئلہ یہ تھا, لائبہ واز سنگل دیئر, سب پش کر رہے تھے اس کو کہ ایک نیا آ گیا تو تم ہی سنگل ہو, جاؤ گریب ہم. ہاں گھر والوں کا بھی اس میں یہ پہلے دن سے پتہ ہے, جب بندہ چوز بھی کرنا تھا نا تب بھی لائبہ کے ساتھ یہی ہوا تھا. آپ دیکھیں نا اب سب کپل اپ ہیں, ٹھیک ہے, ایک بندہ اکیلا ہے گھر میں, وہ کیا کرے؟ صحیح ہے, وہ اپنے آپ کو فل اپ کر سکتا ہے, وہ کبھی بھی نہیں کر سکتا, کب سے سنگل ہے شروع سے ہی. تو وہ اس کے لیے ایک فیڈ اپ, ایک ٹائم پہ نا دیکھو آپ فیڈ اپ ہو جاتے, آپ نے ڈیسیجن لینا, یا تو پھر آپ ایلیمینیٹ ہو جاؤ یا تو پھر آپ ٹرائی کرتے رہو. تو وہ ٹرائی تو کر ہی رہی تھی نا, لیکن اس کی غلطیاں کیا تھی, وہ جو پہلے اس کے پاسٹ ایکسپیرینس تھے اس سے اس نے کچھ لرن نہیں کیا, اس نے وہی غلطیاں کی میر حمزہ والی بار میں. بہت زیادہ فوراً سے جاننے لگ گئی, بہت زیادہ اس کی مطلب بولا کہ ہی از ویری گڈ, ڈیسینٹ, یہ وہ. اس وجہ سے دیکھیں شاید اس کو بھی سمجھ نہیں آئی, نہیں یار مجھے بھی سمجھ نہیں آ رہی, یہ تو بہت زیادہ گیونگ ہے. تو لڑکی کی بھی ایک ایک پرسنالٹی ہوتی ہے, وہ پرسنالٹی کہیں نہ کہیں لڑکوں کو پسند ہوتی ہے. لیکن اگر آپ بہت زیادہ آپ اس چیز کو آپ ریئلائز نہیں کر پا رہے نا کہ یار ایک ریلیشن میں ہمیں کیسا ہونا چاہیے, آپ کی ایک باؤنڈریز ہوتی ہیں رائٹ. شروع میں آپ کوئی ایک پارٹنر بھی بنانے جا رہے ہیں تو شروع میں آپ اتنا ایزی تھوڑی ہوں گے, کیسی ہو, کیا ہو رہا ہے, میں ہی ہوں, سب ایسا ہوگا, میں تمہارے ساتھ ہوں, یہ ایسا تو نہیں ہوگا نا. سب سے پہلے تو آپ دیکھیں گے یہ میچبل ہے بھی نہیں ہے, بات کیسے کر رہی ہے میرے سے, یا وہ بات کیسے کر رہا ہے, انٹینشنز بھی دیکھی جاتی ہیں. ایسا ہی. تو لائبہ کی یہ والی جو سائٹ تھی نا, میں نے اس پہ بہت کام کیا, اور یہ سب کو نظر بھی آئے گا ابھی آگے. اور باقی جو ریلیشن والی بات ہے تو ڈیفینیٹلی یار میں نے پھر سے میں وہی بولوں گا حسین کہ آپ یہ سب کا اپنا اپنا ڈیسیجن ہے. ہماری لائف میں سب کا, اس کا بھی ڈیسیجن ہے, میرا ڈیسیجن ہے. اٹس ناٹ ورکنگ فرام مائی سائڈ, اٹس ناٹ ورکنگ رائٹ. میں نے لائبہ کو کہا ایز اے دوست, مینٹور, آئی آلویز دیئر فار یو وین ایور یو نیڈ می. بٹ اپارٹ فرام دیٹ اگر آپ کو وہ لگ رہا ہے کہ میں آپ کو ایکسیپٹ کیوں نہیں کروں گا اور آپ میں مطلب میں ہی چاہیے ہوں آپ کو یہ ہوگا, تو وہ والی سائڈ نہیں, پھر وہ ہو نہیں سکتا. صحیح ہے, وہ فیک ہوپس کا کوئی فائدہ نہیں.